हमें ज्वाइन किया है अभी खुर्रम दस्तगीर खान साहब ने, सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, साबिक वज़ीर भी रह चुके हैं। खुर्रम साहब अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मदऊ किया अफ्तार साहब। बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया। और बात यह है कि हम मुसलसल डील की बातें सुन रहे हैं, फिर डील की बात होती है, फिर कोई ना कोई स्पैनर इन द वर्क्स जिसे कहते हैं, कोई ट्वीट आ जाता है, हॉट एंड कोल्ड खान साहब खेल रहे हैं और आपको अच्छा खिला रहे हैं, तो साथ आपको कह देते हैं कि आप कठपुतली हैं और हम बात करेंगे सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट से। आप फिर कोई ना कोई ऑफ़र कर देते हैं बातचीत की, लेकिन हो नहीं पा रही। तो लगता ये है कि खान साहब ने ना सिर्फ मीडिया कैप्चर किया हुआ है बल्कि आप सब लोगों का जहन भी कैप्चर किया हुआ है और जिधर वो चाहते हैं लगा लेते हैं। क्या ये दुरुस्त है? जी नहीं, बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। देखिए, ये बात तो वाज़ेह हो चुकी है कि बानी चेयरमैन जमहूरियत की कोई जंग नहीं लड़ रहे, वो आइन की बालादस्ती और सिविलियन सुप्रेमेसी की जंग नहीं लड़ रहे, वो तो सिर्फ इक़्तिदार की जंग लड़ रहे हैं। और गालिबन इस वक्त अक्सर सियासी जमातें इक़्तिदार की जंग ही लड़ रही। लेकिन ये जो लबादा सियासत है होती आइन इक़्तिदार और के लिए है। हाँ, आइन और जमहूरियत का लबादा है, ये तार तार हो चुका है। और जो कि अब उन्होंने खुद जो है उसको फाड़ कर फेंक दिया है, जब उन्होंने कहा कि वो सिर्फ एस्टेब्लिशमेंट से बात करेंगे और नुमाइंदा मुकर्रर करें, तो लिहाजा वहाँ वो करें। लेकिन जब हम जमहूरियत की बात करते हैं तो खैबर पख्तूनख्वा में जहाँ उन्हें दावा है, उनके सामने एक जिम्मेदारी भी तो है ना। ये तो नहीं ना जमहूरियत का मतलब कि आप सिर्फ वजीर आला बनकर बैठ जाएं और वज़रा बनकर बैठ जाएं, और वहां जो बदतरीन दहशत गर्दी हो रही है उसको रोकने के लिए क्या खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के पास कोई ज़हन नहीं, कोई प्लान नहीं, कोई जिम्मेदारी नहीं, और वो हाथ पर हाथ धरकर बैठे हैं कि कोई गुफ्तगू होगी, वफाक कोई प्लान करेगा, और जब वफाक जो है उसको बिल आकर आगे आना पड़ता है, रियासत को आगे आना पड़ता है, तो वो कहते हैं ऑपरेशन नहीं होगा। तो ये जब हम देखते हैं तो यहाँ कोई शायद हम सब पर ये बात लागू है कि जमहूरियत के लिए कोई जंग नहीं लड़ रहा इस वक्त। इक़्तिदार की एक ये बात कशमकश खुर्रम है। साहब आपकी बहुत और अहम है खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से, लेकिन मैं आपकी तवज्जो वापस सियासत वाली बात पे लाना चाहता हूँ। आपने अभी कहा कि इस्टेब्लिशमेंट से सिर्फ बात करने की वो बात करते हैं और आइन और जमहूरियत की बात नहीं करते, सिर्फ इक़्तिदार की बात करते हैं। अभी कल ख्वाजा आसिफ ने कहा कि उनकी मुलाकात हुई जनरल फैज़ से, जनरल एजाज अमजद के घर, और जनरल फैज़ ने कहा कि हम तंग आ चुके हैं खान से, आप लोग जो है वो हुकूमत फ़लाँ वक्त फ़लानी जगह बना लें, फ़लाँ वक्त फ़लानी जगह बना लें। तो वो क्या था? अगर ये आइन और जमहूरियत के ख़िलाफ़ है तो वो क्या आइन और जमहूरियत के हक़ में था? जी, उसकी बेहतर तो एक्सप्लेनेशन मेरे सीनियर हैं, बड़े बड़े भाई हैं ख्वाजा आसिफ साहब, वही दे सकते हैं। मैंने तो इसलिए आपके सामने खुलकर आप बात एक कर दी सियासतदान है के कि तौर पे, जो एक सियासतदान के तौर पे, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा के तौर पे, आप ऐसी पॉलिसी मुस्लिम लीग नून की एंडोर्स कर सकते हैं? जी, हमारे सामने शायद उस वक्त तो 2019 में अभी खदो खाल वाजे नहीं हुए थे इमरानी फाशिज्म के, लेकिन आज वो सब पाकिस्तानी जो मुल्क में जमहूरियत चाहते हैं उनके सामने एक बहुत ही पुल सरात जितना तंग रास्ता है कि एक तरफ फौजी आमरीत है, दूसरी तरफ इमरानी फाशिज्म, और उसके दरमियान में से जमहूरियत और आइन का रास्ता निकालना, जो कि चलिए, आपकी आसान ये नहीं। बात मान लेते हैं, हाँ आपकी ये बात मान लेते हैं, लेकिन हम ये देख रहे हैं कि सियासी तौर पे, मुआशी तौर पे, इंतज़ामी तौर पे खान साहब ने आप सबको बांधा हुआ है, हिलने नहीं दे रहे। स्टॉक मार्केट देख लें, फिर नीचे चली गई, डॉलर स्टेबलाइज नहीं हो रहा, इकोनॉमी की ग्रोथ नहीं हो रही, महंगाई थोड़ी कम हुई है, मानता हूँ, थोड़ा इंटरेस्ट रेट भी कम हुआ है, लेकिन ओवरऑल जो एक मैसेज मार्केट को जाना चाहिए स्टेबिलिटी का, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन देख लें, केपी में आपके साथ सियासी सपोर्ट नहीं है ऑपरेशन में, बलूचिस्तान में इस वक्त अदम इस्तेहकाम है, तो और सारा जो नैरेटिव है, मीडिया है, वो कैप्चर किया हुआ है खान साहब ने। तो आप तो हर महाज पे पसपा हो रहे हैं, कोई अदालत से रिलीफ आपको नहीं मिल रहा, उनको मिल रहा है, तो कैसे ये किस तरह फिर मुल्क आगे चलेगा? जी, देखिए, जहां तक के मीडिया इनिशिएटिव की बात है, मैं आपसे बिल्कुल एग्री हूँ। मुस्लिम लीग नून को और दूसरी जमहूरी जमातें हुकूमत में, उन सब के सामने एक मीडिया प्रोपेगेंडा का बहुत बड़ा चैलेंज है।
اور چیلنج یہ آ گیا ہے کہ 31% ووٹ لینے والی جماعت جو ہے وہ انکاری ہے کہ اس کے خلاف 69% ووٹ پڑا ہے، اور 69% ووٹ لینے والے اس وقت ایک مخلوط حکومت کی صورت میں موجود ہے اسلام آباد میں۔ تو اب تو یہ جو آپ لوگ کیوں نہیں کر پروپیگنڈا رہے کے اس پہ؟ ذریعے، ہاں یہ بالکل، یہ اس میں ایک کوتاہی ہے کہ یہ جو پروپیگنڈا کی جنگ ہے اس میں ابھی جو ہم تو یہی کہیں گے جو جمہوری جماعتیں ہیں وہ بہت پیچھے ہیں، کیونکہ یہ جو ایک نیا ہتھیار ہے، اور یہ ہتھیار اس کی جو بنیاد ہے وہ اس فورن فنڈنگ کے ملینز آف ڈالرز ہیں جو ہر مہینے تحریک انصاف کو حاصل ہوتے ہیں، جس کے ذریعے انہوں نے ایک خرم پہلی صاحب دفعہ آپ سے ہم نے دیکھا ہے معذرت کے کہ دنیا ساتھ، کے کیونکہ دوسرے آپ کے ممالک ساتھ میں بھائیوں ایک جیسا پورا تعلق نیٹ ہے، ورک ہے۔ لیکن یہ دلیل جو ہے نا فارن فنڈنگ کی اتنے سالوں سے دی جا رہی ہے، نکلا تو کچھ نہیں، حاصل وصول تو کچھ نہیں ہوا۔ ابھی آپ نے میڈیا کا تو چلے مان لیا، عدلیہ کا دیکھ لیں، اگر آپ میرٹ پہ یہ کام کرتے، ججز کو میرٹ پہ لگاتے، چاہے فیصلے آپ کے خلاف آئیں یا حق میں آئیں، وہ بہتر نہ ہوتا؟ جی میں عدلیہ پر بھی آتا ہوں، لیکن پہلے ضرور عرض کروں گا کہ یہ جو ہتھیار ہے سوشل میڈیا پہ پگڑیاں اچھالنے کا، خاندانوں کو بے عزت کرنے کا، ہراساں کرنے کا، یہ پاکستان کے تمام اداروں پر پی ٹی آئی مستقل استعمال کر رہی ہے، اور اس کے ذریعے لوگوں کو ہراساں بھی کیا جاتا ہے۔ کوئی شخص نہیں چاہتا کہ اس کے خاندان کی جو ہے وہ غیر اخلاقی نقلی ویڈیوز بنا کر ڈالی جائیں۔ ابھی ہماری بہن عظمہ بخاری کے ساتھ یہ ہوا، تو لہٰذا ایک حملہ آور تو ہیں، کچھ لوگ تو اس کی وجہ سے ہراساں ہو جاتے ہیں، خوف میں آ جاتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک ججز کی تقرری کا تعلق ہے، میں آپ سے ایگری کرتا ہوں کہ ہمیشہ اس بات کو سوچ کر ہی حکومت وقت کو، جو اس وقت بھی تھی، کام کرنا چاہیے کہ یہ جو تقرریاں ہیں یہ عارضی اگلے چند ہفتے گزارنے کے لیے نہیں ہے، یہ ایک مستقل پاکستان کے جو اعلیٰ ترین ادارے ہیں ان میں جن لوگوں کو لگایا جا رہا ہے ان کو لگانے کی ذمہ داری ہے۔ 2 سال پہلے 63A کا دیا، مجھے مکمل کرنے دیں، جس کے ذریعے انہوں نے اپنا فیصلہ الٹ کر پنجاب کی حکومت الٹی، اور اسی طرح ابھی جو ریزرو سیٹ کا فیصلہ ہے، تو لہٰذا اگر ان کا یہ بھی خیال ہے کہ وہ یہ کھیل کھیلیں گے اور پھر ری ایکشن نہیں آئے گا، وہ خود ری ایکشن دے رہے ہیں تو اس کے مقابلے میں بھی ری ایکشن آئے گا۔ تو ٹھیک یہ ٹھیک بالکل ٹھیک ہے کہ حکومت کے سامنے بڑے مشکل چیلنجز ہیں، لیکن میں آخری بات معیشت کی ٹھیک ہے، کرنا مشکل چاہتا ہوں کہ چیلنجز ہیں خرم صاحب۔ پاکستان کی ایکسپورٹس میں اب 11% اضافہ ہوا ہے، پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ریکارڈ لو پر ہے، پاکستان کی جو مہنگائی ہے وہ تیسرا مہینہ ہے کہ وہ لو لیول پر ہے، سٹاک ایکسچینج کی آپ نے بات کی، ٹھیک ہے، لیکن IMF کے ساتھ معاہدہ ہے، فچ کے ساتھ ریٹنگ ہے، پاکستان کی معیشت کو استحکام پہ آ رہی ہے، لیکن آپ جیسے شاید ہاں جو ٹھیک ہے، یہ بالغ نظر لوگ ہیں ہمیں مثبت بتائیں کہ اشاریے ہیں، میں اسلام مانتا آباد میں جو بحران ہے وہ میں کیسے حل مانتا ہوں ہوگا؟ میں مانتا ہوں، لیکن بات ہو رہی ہے اس وقت سیاسی جو اور پروپیگنڈا کے لیول پہ، آپ اور عدلیہ کے لیول پہ آپ نے بھی مجھے ایک بہت اہم بات کی، آپ نے کہا بہت مشکل چیلنجز ہیں، لیکن ساتھ ہی آپ نے اس سے پہلے سانس میں آپ نے یہ فرمایا کہ اس وقت ججز کی جو پروموشن کی گئی وہ چند ہفتے کا آگے سینیریو دیکھ کے کی گئی۔ اگر ہمارے فیصلہ ساز پاکستان کے اتنے اہم عہدوں پر بیٹھے ہوئے وزراء اگر ان کا ویژن چند ہفتوں سے زیادہ نہیں دیکھ سکتا اور اتنا پریشر نہیں سسٹین کر سکتا، تو میں پھر نہ ہی سمجھوں اپنے مستقبل کے لیے کہ آپ لوگ تو کچھ کر نہیں پائیں گے اگر نروز کا یہ حالت ہو۔ جی اس وقت تو اصل میں جیسا میں نے کہا ملک کی معیشت تو استحکام کی طرف جا رہی ہے، لیکن اسلام آباد میں جو ایک اضطراب ہے اور وسوسہ پھیلا ہوا ہے، اس کا جو حل ہے وہ بالآخر وزیر اعظم نے اور پارلیمان کے ذریعے ہی اس کی طرف، اسی لیے بار تو بار مذاکرات کی بات کی جاتی ہے کہ جو لیکن آپ سے نہیں وہ NRO مذاکرات ایک کرنا شخص چاہتے، کے تو لیے کیا نہیں آپ جانا۔ سمجھتے کہ اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کے درمیان ڈیل ہو جائے گی؟ آپ سمجھتے ہیں؟ دیکھیے جب بھی ڈیل ہونی ہے وہ ہماری اجازت سے نہیں ہونی، تو لہذا یہاں پھر جو ذمہ داری پاکستان کی عوام نے دی ہے معیشت کو استحکام دینے کی، دہشت گردی سے لڑنے کی، ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اس کو ڈیلیور کریں، پنجاب کے عوام کو بہتر خدمات فراہم کرنے کی ہم پوری کوشش کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں۔ لیکن اگر یہ جو ٹھیک آئیڈیلزم کی ٹھیک ہے گیم تھی جمہوریت کی اور آئین کی، وہ ابھی دور ہے ٹھیک ہے ہمارے سے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ خرم دستگیر صاحب کرنے کا۔